अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं सिराजुल हक के स्टाइल में न्यू सेक्शन के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान पेनल कोड के सेक्शन 40, 10, 11 एंड 12। इंतहाई अहम सेक्शन है। इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ इस लेक्चर को आप एक बार देखने से आप लोगों की कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप दोबारा देखेंगे तो आप को तकरीबन आप पूरी ज़िंदगी यानी स्टॉलन प्रॉपर्टी या ये सेक्शन जो है नहीं भूल पाएंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली गो अहेड एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। प्लीज़ बेल आइकन को भी दबा दें यार, दबा दें यार। कुछ नहीं होता, सिर्फ अपडेट आपको मिलेगा, कुछ नहीं होता भाई, पैसे नहीं जाते हैं, फ्री है, फ्री, इट इज़ फ्री में वैसे भी आप लोग फ्री के वो बहुत आदी हो चुके हो। जी जनाब, चलिए शुरू करते हैं। स्टोलन प्रॉपर्टी, मसरूका जायदाद, वो प्रॉपर्टी जो कि चोरी से ली गई है। द प्रॉपर्टी विच इज टेकन और ऑब्टेन बाय थेफ्ट, एक्सटॉर्शन, रॉबरी or by criminal misappropriation or by criminal breach of trust। देखो जनाब, वो प्रॉपर्टी जो थेफ्ट यानी किस सरके से हासिल की गई है, वो प्रॉपर्टी। नंबर 2, जो इस्तेहसाल बिल जबर से हासिल की गई है, वो प्रॉपर्टी जो सरका बिल जबर से हासिल की गई है, यानी थेफ्ट, एक्सटॉर्शन, रॉबरी। इसके बाद जो है क्रिमिनल मिस एप्रोप्रिएशन और क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट। वो प्रॉपर्टी जो इन 5 तरीकों से वसूल की गई है वो है स्टोलन प्रॉपर्टी। चाहे वो प्रॉपर्टी पाकिस्तान के अंदर ली गई हो या पाकिस्तान के इलाकाई हुदूद से बाहर, लेकिन इन 5 तरीकों से वसूल की गई प्रॉपर्टी को स्टोलन प्रॉपर्टी कहा जाता है। समझ आ गया? उम्मीद करता हूं। जी जनाब, यह है स्टोलन प्रॉपर्टी। हाँ, अगर वो प्रॉपर्टी ली जाए किसी से और वो उस बंदे के पास या उसके लीगल हाल या लीगली इंटाइटल जो भी है उस प्रॉपर्टी की, उसके पास जाने से पहले कोई आपको बेच दे या आपके पास रख ले, इन 5 तरीकों से हासिल की गई प्रॉपर्टी कोई आपके पास रख दे या आपको बेच दे। अगर बेच दिया, अगर आप विद गुड इंटेंशन आप उस प्रॉपर्टी को खरीदेंगे, इट्स नॉट क्राइम, क्योंकि डिसऑनेस्ट इंटेंशन इसमें शामिल नहीं है। जहां आपकी डिसऑनेस्ट इंटेंशन शामिल हो, अगर अच्छा आप खरीदें भी, आपको मालूम है कि भाई ये प्रॉपर्टी जो है इन 5 तरीकों से, यानी या थेफ्ट से हासिल की गई है, या एक्सटॉर्शन से, या रॉबरी से, या क्रिमिनल मिस एप्रोप्रिएशन से, या क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, आपको मालूम होने के साथ साथ आप उस प्रॉपर्टी को खरीदेंगे, यू आर लायबल। अगर गुड इंटेंशन है, आपको पता नहीं है कि भाई ये प्रॉपर्टी किसकी है, किस तरीके से ये वसूल की गई है और ये किसके पोसेशन से आई है, आपको मालूम नहीं, आप विद गुड इंटेंशन उस प्रॉपर्टी को खरीद लेते हैं। लेकिन आप खरीदेंगे, लेकिन कानून आपको प्रोटेक्ट फिर भी नहीं करता, क्योंकि कानून ने आप पर यह जिम्मेदारी आयद की है कि भाई आप कोई ऐसी प्रॉपर्टी ना खरीदें यानी जो गलत तरीके से वजूद में आई हो। यानी क्योंकि एक अच्छा ओनर यानी गुड, जिसके पास अच्छा टाइटल ना हो, वो अच्छा टाइटल
آگے بیچ نہیں سکتا. جو بندہ ایک پراپرٹی پر صحیح حق نہیں رکھتا وہ اس پراپرٹی کے حقوق کسی اور کو نہیں دے سکتا. ہاں اگر یہ بندہ بیچ دیا، چور اگر پراپرٹی بیچ دی اور آپ نے خرید لیا، گڈ انٹینشن کے ساتھ خرید سکتے ہیں، لیکن جب پولیس آپ تک پہنچ گئی، اس پراپرٹی کو کیا کیا، آئیڈینٹیفائی کیا کہ بھئی یہ چوری کا ہے، اور پراپرٹی آپ سے ضبط ہو جائے گی. پھر آپ اور چور کا معاملہ ہے، آپ جانے اور چور جانے. تو بات یہاں میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ بھئی پراپرٹی کسی کا بھی ہو، اگر 5 طریقوں سے وصول کی گئی ہے، وہ اس گڈ ٹائٹل اس پراپرٹی کے ساتھ آپ کو نہیں آتا کسی بھی صورت، کیونکہ وہ جو ہے 5 طریقوں سے آئی ہے. اگر آپ ڈس آنیسٹ انٹینشن کے ساتھ اس پراپرٹی کو اپنے پاس رکھیں گے یا اس کو آپ خریدیں گے ڈس آنیسٹ انٹینشن کے ساتھ، تو آپ اس سیکشن کے اندر یعنی اس جرم کا مرتکب ہوئے ہیں. یعنی اسٹولن پراپرٹی جس کی سزا پاکستان پینل کوڈ کے اندر جو ہے 3 سال ہے، 3 سال کے ساتھ 3 سال قید ہے. اسی کے ساتھ آپ کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے یا قید میں بھی آپ کو رکھ سکتے ہیں، اور یا دونوں جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. اسی کے علاوہ سیکشن 412 کہہ رہا ہے کہ بھئی وہ پراپرٹی جو بذریعہ ڈکیتی آپ کے پاس آئی ہے، یا دیکھو آپ ایسے پراپرٹی جو آپ کو معلوم ہے کہ یہ ڈکیتی کے ذریعے آئی ہے، آپ اگر اس پراپرٹی کو گڈ انٹینشن یا بیڈ انٹینشن، یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ اس پراپرٹی کو اپنے پاس رکھیں گے ود بیڈ انٹینشن، تو پھر آپ سنگین جرم کے مرتکب ہوئے. آپ کو 10 سال تک قید یعنی عمر بھر قید ہو سکتا ہے، یا 10 سال تک کی قید ہو سکتی ہے اور جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. ہاں اگر گڈ انٹینشن کے ساتھ آپ کو معلوم نہ ہو تو ٹھیک ہے، آپ کو پنشمنٹ نہیں ملے گی. ہاں اگر آپ کو معلوم ہو کہ بھئی یہ پراپرٹی جو ہے ڈکیتی سے حاصل کی گئی ہے، آپ والنٹرلی اگر وہ پراپرٹی اپنے پاس رکھیں گے تو پھر آپ اس جرم کے مرتکب ہوئے، جو کہ یہاں پہ اس سیکشن 412 کے اندر ڈیفائنڈ ہے، اور آپ کو اس کی سزا ملے گی. ہاں اگر آپ خریدیں گے اچھے ارادے کے ساتھ بھی برے ارادے کے ساتھ ایسی پراپرٹی جو ڈکیتی کے ذریعے آئی ہو، تو بھی آپ سے وہ پراپرٹی ضبط ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ویلڈ ٹائٹل گڈ ٹائٹل نہیں آتا. تو امید کرتا ہوں کہ آج کا جو یہ لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا. پسند آئے ضرور لائک کریں، نہیں ہے ڈس لائک کریں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ، بائے.